अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना मेरे सारे भरा ठीक होते हैं। अल्लाह मेरे भरा में सलामत रखे। मैं हाँ तो अपना भरा सफदर अली तो तुम मेरा यूट्यूब चैनल देते बैठे सफदर अली चांडिया ब्लॉग। जेड़े भाई ने नहीं किया सबसक्राइब तो जल्दी तो करो सबसक्राइब ते लाइक ते कमेंट। तो अज का ब्लॉग करें स्टार्ट। तो अल्लाह खैर करे से इंशाअल्लाह। तो ब्लॉग पूरा देख रहे एंड तक देख रहे तो इंशाअल्लाह ब्लॉग ना करने तक बहुत मज़ा हमसे। भाईजान का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने नवी सुबह नसीब की है। तो अल्लाह हर मुसलमान दे जिंदगी दे विच बरकत पावे। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आकर नवी सुबह नसीब की है। तो आप आए बदे थे अपनी ज़मीन दे उत्ते। तो इन राधे से आप जंतर जंतर हाली जमदा पे क्योंकि जंतर एक बहुत छोटा। तो थोड़ा थोड़ा जाए तो पे जंतर जाए पे जंतर जंतर जाया पे। तो इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करे से मेहनत ते कोशिश होवे बंदे दी अल्लाह रंग ले से। तो नाल ये अपने राधे पे ज्वार। तो इंदे विच आप राधे से ज्वार। तो इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करे से। अच्छा बेजान ये आप राधा पे ज्वार ये अपने ज्वार। तो ये ज्वार दे ना अपना बने बने करना ये रहा नहीं था हमें। क्योंकि इंदी रहंदी है मां के डंडी जिवें मां के हिंदी होंदी है कमांदी होंदी है। तो ये जो औखे वेले ॾाढी पकड़ती पई है क्योंकि कुछ चलो जानवर कई वेले मां का सब्ज मां का चारा ही खा गिनते। तो ज़्यादातर क्योंकि हुण तो मां का सारा सर्दियों का जड़ा है यो अपना घाह वो तो गई थी खत्म। तो हुण मां का गर्मी की नवी इब्तदा हुण शुरू थी पई है जिंदी वजह तो हुण जड़ा ना अपना तूड़ी का इस्तेमाल भी ज़्यादा थींदा पे। तो हिंदा इस्तेमाल अपना गंदम का भी अटे का इस्तेमाल भी ज़्यादा थींदा पे। तो क्योंकि बिया घाह तो है क्या ना चलो ये थोड़ा थोड़ा होंगे चलो भी मां थोड़ा जा टोका मारते ना जानवर को सटिने चा चलो जानवर चलो थोड़ा जा खुश्क चारा ही खा गिनते तो मां हरा चारा ही खा गिनते। तो हुण जड़ा ना आप जुड़ने चक्की दे उत्ते ते सामने सटने दाने क्योंकि दाने मां का अपना ढिसा रही है इस्तेमाल थींदे पे क्योंकि साफ चारा है क्या ना। तो तूड़ी भी नमी है दाना भी नम है। तो जड़ा ना मां को हुण चल आप चल से तो मां का महीना 1.5 महीना यका ही मां के या तूड़ी ते मां को गंदम ही चलती रहे वैसे क्योंकि सब्ज चारे को कम अज़ कम ये जरा हुण आप इरादी खड़े थे जरा जरा इरादा पे तहें को तैयार थी मन के 40 दी पक्के दे रहे 40 दी के बाद ये बनते हो पूरी तरह से तैयार थी से वाल बनते माग जरा ना अपने जानवर वाल खोसन इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करे से। तो ब्लॉग एंड तक देखने तो जल्दी जल्दी भाई ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो जल्दी करो सब्सक्राइब ते लाइक ते कमेंट। तो हुण जो ना आप जुलदू घर घर जो ना आप दाने चानू बल्कि पहले रक्षा लोड करें रक्षा लोड करते वाला दाने चाहते वाला आप जुल सुपे उड़ी कर कम ते कम भी करे सुवदे तो ब्लॉग की बड़े सुवदे पहले सटे तो चक्की दो दाने दाने चाहते वाला आप अपने कम ते रवाना थी जुलसूँ। तो क्योंकि सारा मेरा काम इो है जो सप्लाई का करना तो इलाके वजना घूमना फिरना। तो मेरी रोजी रोटी है जो एक मौसम भी और देखो और अजय सूरज निकलता पे गर्मी भी बहुत ज़्यादा है अल्लाह खैर करे से इंशाअल्लाह। तो गर्मी है सर्दी है जो है आखिर करना तो है ना। तो सर्दी है तो सर्दी है जो भी काम करना पवे गर्मी है तो गर्मी जी काम करना पवे जेरे जेरे शोबे जिमें जिमें कोई है हर कोई अपने काम ही लगा पे हूँ आप जुलदू चानू दाने दाने सटने चक्की ते जुलदे बच्चा अपने काम दे उत्ते। अच्छा बेजान ये हुण मोहम्मद को चवाए में दाने तो माशाल्लाह अपना रक्षा ही लोड थी गए। तो हुण ये रखे पे मोहम्मद सही रक्षे आ गए गीता तू आए थे। तो जुलदू सटन दाने चक्की दे तो क्योंकि हुण जरा है मुक गए ना घाह घाह मुक गए।
تو ول بکرے گتاوا وغیرہ کرنا پوینے تو جڑا نا وہ بھی یہ کرے سو حصوں والا جڑا نا اٹے دا زیادہ ہی استعمال تھیندا پہ تو گھا لایا نا والا کچھ اٹے والا بچت تھی ویسے تو اللہ خیر کرے سے اللہ رحمت کرے سے انشاءاللہ اللہ برکت پیسے تو ہوں آپ جلدے پیوں چکی دو چکی دو سٹے دانا سٹتے والا آپ اپنے کام دی روٹین پکڑے نو تو جلدو آپ اپنے کام دے ہوتے ٹھیک ہے دو ٹھیک ہے اور تو کیا کرے نہیں میں گھر ہاں وینا گھر بھی نہیں یا یہ سے محمد سے یہ ہوں اپنا مال سنبھلے نے تو اللہ خیر کرے تے تو جلدے پہ سونا آپ چکی دے سب جانا پپا جیسے ہوں چکی دے تو چکی السلام علیکم کیا حال ہے ابو ٹھیک ہو خیریت ہے تو آپ دانے دانے اچھے نو دانے چاہتے رکھے کنڈے تے ہوں آپ رکھ دیتے تے کنڈا کرنے پہ دانے دا ماشاء اللہ 27 کلو ہاں وہ اور ایک وہی اپنا یہ کرنا ہے چھڑنا ہے تو بناونا ہے صفدر علی ٹھیک ہے سویرے آواں یا شام بلکہ سویرے ہو سا چل اچھا بھائی جان آپ آنے بھی تھے فارغ تو ہوں آپ جلدو اپنے کام کرتے تو ماشاء اللہ رکشا بھی سامان پہ بھی ابھی چامنے آرڈر گین کی دیتا تو ہوں جلدو آپ سامان چلوں تو جلدو رانا لطیف کنے رانا لطیف دے کل کال ہم طرح کہ میں نہیں چاہ سکیا تو کچھ کیا موبائل خود اور غم تھی گیا یہ لبیا دانا پیا پہلی بند تھی جی صاف ہی کرنا تو ہوں جلدو رانا لطیف کی دکان دیتے کیا حال ہے ارشاد بھائی ٹھیک ہو خیریت طبیعت ٹھیک ہے خوش رہ گیا ایک کچھ ہے ضرورت کوکنگ ہے کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت طبیعت ٹھیک ہے خوش رہ گیا چلو میں چاہیے اچھا بھائی جان آپ پاس دکان کیتے تھے ماشاء اللہ آپ رکشا لوٹ سی آگے تو آپ بھائی کو نو کوکنگ آئل یہ تلے پہ کوکنگ آئل تے گڈے نو اتنے دوسرا سامان پہ پہلے کو کیمرہ کلوز کر کے نا تو والا یہ چاہوں اچھا بھائی جان نکل گھیو دی پیٹی تو یہ چینو گھیو دی پیٹی چاہ پہ دینے پہ آپ ارشاد بھائی کو اور بس اسما حنیف ہے پیا چلو ٹھیک اچھا بھائی جان آپ کتنے روپئے نا آپ سامان اتنے تلے تھی آپ پہلے کرے نو سیٹ کرتے والا آ گئے تھے آپ جلدوں سامان سارا آؤٹ کیا پہ پہلے سیٹ کر کے نا اچھا بھائی جان موسم چیک کرو بڑی زور دی گرمی ہے بڑی دھوپ ہے تو یہ دھوپ کے ہوتے بھی وجہ سے کام کریں گے دھوپ چھائیں جو ہے تو سارا یہ روزی کا مسئلہ ہے روزی کا ذریعہ تو ہوں آپ کو جیسے حاصلات آگے کے سامنے دکان ہے جو دکان کا لے سامان یہ کہنا پہ جو موسم چیک کرو تو بہت گرمی تو بہت شدید گرمی ہے تو جان آپ جیسے حاصلات یہ سامنے دکان دکان سے دو آپ سامان پانچ رہنا
سامان لہنو تا پہلے لہنو نے دی چینی ترا کٹے نے دا چینی دا تے دیسی چاول تا پہلے کیا لاؤں اچھا چلو لاؤنے جیسے لاؤنے تہنا تا آپ پہلے لہنو سب سے پہلے کھجور گیو پہلے کھجور گیو لاؤں تو بعد کیا کام جا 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 بیٹھی نہیں بیٹھی جی نہیں جا جا اچھا بجان آپ دکان تے دیتے سے سامان یہ پہ اپنا سامان تیرا بھائی کو دے دیتے سے تو اپنا کھڑا ہے سامنے رکشا تا بھائی کو گندو اجازت تو والا ٹھیک ہے مجید بھائی جیندے تو بال مل سو مہربانی اچھا بجان آپ یہ دکان تو ٹھیک ہے سے پارے تو ہوں یہ دکان پارے تھی تو ہوں آپ جلدے سے چنی گوٹ استاد کنے استاد میں ہے کچھ سامان تو اتھا دے سامان دے تو بل آپ اللہ دوارو خیر تو بل انشاءاللہ گھر ہی نکل جسوں بس آخر سٹاپ اپنا اتھیں ہی کرے ایک ملا والی دکان بھی ہے وہ بھی کرنی وہ کرتے والا آپ گھر نکل جسوں تو بجان ہوں آپ کو جاتے چنی گوٹ جو مارکیٹ کار کی دیتے تو استاد کی تو جلدن مکان ماشاءاللہ بڑھ میں نکل چاکرے جلو تب مکان دکھاؤں تو استاد جلدے پہ تو جلدو دیکھ دو استاد نے مکان تو سمجھ ناراض تو جلدو استاد نے دے دو مکان تو بجان میرے استاد نے مکان دے سیڑھی تو یالی مکان تیار تھیندا پہ ماشاءاللہ اللہ برکت پاوے تو ماشاءاللہ سونا نقشہ ہے تو حالی تا ابتدا عمارت یعنی کہ تعمیر تھیندی پئی جل ویل مکمل کمپلیٹ تھی ول بئی رونق بن ویسے تو ماشاءاللہ اللہ برکت پاوے یہ ہے برامتا چار گاڑ ایک دو ترے چار پانچ چار اچھا ماشاءاللہ بجان اندر تے اندھارا ماشاءاللہ تے چھت بھی پئی پی ہے تو ماشاءاللہ اللہ برکت پاوے اللہ ہر مسلمان کو ڈھک دے ماشاءاللہ یہ ہے میرے استاد دا مکان تو ماشاءاللہ بہترین تو سونا میری نظر تو بہترین تو سونا بن یا کڑے اگے تو جل ویلے وہ پورا فائنل تھی سے بل زیادہ رونق بن ویسے کیویں استاد جی الحمدللہ بس ہوں کہ شوق آ بھی مکان میری مرضی دا ہوئے ماشاءاللہ اب رکشے نال اپنی مرضی نال ماشاءاللہ سارا جڑا ہے انہیں آپ کی ہوئی ہے تقریباً
दरवाजे जो अपनी मर्जी के ये तकरीबन 70,000 रखेंगे कि इनके जो है विंडो लगे यानी अच्छा। मुकम्मल क्यों नहीं वाली अच्छा 5,000 रुपये 5 दिए अच्छा ते 70,000 रखेंगे अच्छा ते लाख पर उत्ते जड़ा पौड़ी पुजी पई हाली मुकम्मल नहीं थी इने ते लाख बना लिए बजरी सीमेंट सारी जड़ी वो महंगी है वो जाकर जड़ा वाला अब जो और मिस्त्री अच्छी कोशिश कर गए जी जी बाकी हाली मराहल च वदे समझो ए भाई ते जै वेले मराहल तू पूरा थी से अब मराहल पूरा दिया थी गया में माशाल्लाह वालो अल्लाह बरकत सारा पाए तो गुजारा हाजी में अल्हम्दुलिल्लाह जी ते जी ए ता बस अल्हम्दुलिल्लाह के चलो अपनी मर्जी बना पे जी जी ते साडे हालात हो जे ना सारे प्यो मा समझे प्रवाह से दुबारा किते वेंदा सही ते औलाद चलो है के माशाल्लाह ढेसर उठे भी रखे से सही तकरीबन 2 फुट दे डेढ़ तर ऊंचा है सहन को नो को ऊंचा ढेसर है सही है बोला बात बंदे ऊंचा कर से बोला वो फजर के नाली थी जो शहर च थी वे जी जी 200 साल तक जान छुट गई इनकी बिल्कुल अपना सहन को ढेग ऊंचा होने बावजूद एक मुकाबले च देखो तो जाओ ढेसर थी जी जी बस अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला नाम सेव करने को आमीन आमीन प्यो माता दुआ ही कर सकते बिल्कुल बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह जरा ने फारसी लग से ते सारे की अच्छी सी इंशाल्लाह अच्छी हो सी माशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह दोस्तों की अच्छी हो चल ठीक है सर मेहरबानी अस्सलाम वालेकुम अच्छा बेजान शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आपा कल वाला काम सारा वो फाइनल करते आ गया से अपने काम दे उते तो घर आ गयो से तो कल गर्मी बहुत ॾाढी है बहुत शदीद गर्मी है तो जड़ा ना दिल करे ना पिया है हूँ वाले बस माचा पिया है तो उतो शतूत दी चाह है तो दिल की तो संप भी जो खुद कोई काम ही ना करी जे तो लेकिन ये जो वक्त हालात नाल सब करना पवीने धुप है छां है मींह है वाह है जले वेले हालात ही हुए जो हमन बल पिछे सारा कुछ ही करना पवीने तो ये उसे उस्ताद ने कने उस्ताद ने माशाल्लाह मकान डिठो से ता माशाल्लाह माशाल्लाह दिल को खुशी थी अपनी मेहनत अपनी हींद नाल माक दिल नाल सारा कुछ बनवेंदे पे जितना कहती फुर्सत है हर कोई अपने माँ के दिल नाल हर के अपनी फुर्सत नाल ही बनवेंदे लेकिन क्योंकि उन्होंने एक बेटा जितना उन्हें जगह है जितना उन्हें ये है फुर्सत है माशाल्लाह चंगी माँ अच्छी डेकोरेशन चंगा ये हाल तो इब्तदा है जल वेल कंप्लीट थी थे वाला भाई माशाल्लाह ज़्यादा रौनक बन वैसे तो अल्लाह मेरे उस्ताद ने रिज़ की बरकत पावे तो अल्लाह हर मुसलमान दे रिज़ की बरकत पावे तो जड़े जड़े मेरे मेरे राह मेरे को देख दिन अल्लाह सारे उन्हें को सलामत रखे तो यह है मेरा अज का व्लॉग तो वीडियो अच्छी लगी होवे कमेंट लाजमी करे सो तो ज़िंदगी बाकी रहेगी तो अगली वीडियो में मुलाकात से अपने बिरा सफदर अली के लिए इजाज़त अस्सलाम वालेकुम।